गुड मॉर्निंग स्टूडेंट। आज मैं आपके सामने चैप्टर नंबर 2 की तीसरी वीडियो लेकर हाजिर हुआ हूँ। इससे पहले मैंने इस चैप्टर की 2 वीडियो बनाई थी, जिसमें आपको चैप्टर का अ, आधे से ज़्यादा पार्ट जो है, इसका मैंने हिस्सा जो है मुकम्मल कर दिया था, उसको पढ़ाया था और उसका मतलब भी समझाया था। अब मैं ये आखिरी हिस्सा है इस सबक का, जो है कि आज हम इसको मुकम्मल कर लेंगे, फिर इसके नेक्स्ट वीडियो में इसके हम क्वेश्चन आंसर कराएंगे। तो पढ़ना शुरू करते हैं हम। जाड़ा जला हुआ तो पहले से ही था, अब जो बुढ़िया की जली कटी बातें सुनी तो जलकर कोयला हो गया। अपनी ठोड़ी पकड़कर दाढ़ी की जो हवा दी तो बुढ़िया को लकवा हो गया। चलते चलते दो तीन ठोकरें रसीद की, जरा फासले पर भी गर्मी और बरसात खड़ी थी। उनसे कहा, लो जाओ बुढ़िया से अपना तस्फिया करा लाओ, हम तो हार गए। क्या होता है सबक के अंदर, पहले जो है इस जंगल में एक बुढ़िया बैठी रहती है, तो जाड़ा गर्मी बरसात तीनों में जो है झगड़ा होता है, तो उस बुढ़िया के पास जाते हैं। तो वो बुढ़िया तीनों की तारीफ करती है, तो तीनों एक एक हज़ार असरफी उस बुढ़िया को देकर आ जाते हैं। तो अब जब ये बुढ़िया अपनी तीन तीन हज़ार असरफी घर लेके जाती है, तो इसके पड़ोस की जो दूसरी बुढ़िया होती है वो इससे जलन हसद करने लगती है। वो जब इससे पूछती है कि ऐसे ऐसे क्या तेरे पास कैसे असरफी आई, तो वो कहती है कि जाड़ा गर्मी बरसात ने मुझे असरफियाँ दी है। तो वो भी जो है जंगल में अपने घर वालों से झगड़ा करके जंगल में जाकर बैठ जाती है। और जो है अब उसके पास भी पहले जाड़ा आता है, तो वो जाड़े की बहुत ज़्यादा बुराई करती है। तो जाड़ा जो है बहुत ज़्यादा उसका मिजाज ख़राब हो जाता है। तो जाड़ा जला हुआ तो पहले से ही था, यानी कि उसका मिजाज पहले से ही ख़राब था। अब बुढ़िया ने जो है उसका मिजाज और ज़्यादा ख़राब कर दिया। तो जाड़े ने जो है एकदम से ठंडी हवा चलाई, तो बुढ़िया को जो है लकवा हो गया और उसके दो तीन और मार के वो जाड़ा भी चलता बना। और थोड़ी सी ज़रा फासले पर भी गर्मी और बरसात खड़ी थी, यानी कि थोड़ी ही दूर पर गर्मी और बरसात भी खड़ी थी। तो उनसे जाड़े ने कहा कि तुम जाओ, लो जाओ बुढ़िया से अपना तस्फिया करा लाओ, यानी कि तस्फिया का मतलब होता फैसला, कि तुम जाओ और बुढ़िया से अपना फैसला करा कर ले आओ। भी गर्मी खुशी खुशी बुढ़िया के पास आई और कहा, नानी अम्मा, मैं हूँ गर्मी, तुमसे ये पूछने आई हूँ कि गर्मी कैसी। अब गर्मी जो है उस बुढ़िया के पास जाती है और कहती है कि नानी अम्मा, मैं आपसे पूछने आई हूँ कि गर्मी कैसी है, मैं गर्मी हूँ। अब इतना सुनना था। उसके बाद क्या होता है, ये सुनना था कि बुढ़िया के तो आग ही लग गई। गर्मी गर्मी का क्या कहना, सुबहान अल्लाह, वाह वाह पसीना बह रहा, यानी कि वो गर्मी की जो है बुराई करने लगती है। गर्मी का क्या कहना, सुबहान अल्लाह, पसीना बह रहा है, कपड़ों से बू आ रही है, यानी कि कपड़ों से बदबू आ रही है। सुबह को कपड़े बदले शाम तक चकट गए। ठीक है, यानी कि सुबह को कपड़े बदले और शाम तक चकट गए का मतलब गंदे हो गए। खाना खाया किसी तरह हजम नहीं होता, यानी कि खाना खाया, खाना भी किसी तरह हजम नहीं हो रहा, सीने पर रखा हुआ है। सुबह हुई और लू चलनी शुरू हुई, इसको लू लगी, उसको लू लगी, इसको हैज़ा हुआ, मुंह झुलसा जाता है। यानी कि सुबह हुई और एकदम से लू चलने लगी, इसको लू लगी, कभी उसको लू लगी, किसी को हैज़ा हो गया, मुंह झुलस गया ज़्यादा, यानी कि मुंह भी जो है सुकड़ा सा जाता है, रूखा रूखापन हो जाता है। होठों पर पपड़ी जमी हुई है, होठों पर पपड़ी जमी हुई है। पानी पीते पीते जी बेजार हो जाता है। पानी पीते पीते जी बेजार का मतलब होता है दिल उकता जाना, यानी कि दिल भर जाना। एक तरह से ये भी कह सकते हैं कि पानी पीते पीते दिल भर गया, फिर भी पानी पीने को दिल कर रहा है। तुम्हारी जितनी तारीफ की जाए कम है, बुढ़िया कहती कि तुम्हारी जितनी तारीफ की जाए कम है, चल दूर हो मेरे सामने से, नहीं तो ऐसी बेनुक्त सुनाऊंगी कि तमाम उम्र याद रखेगी। बेनुक्त का मतलब खरी खोटी, तमाम उम्र का मतलब सारी ज़िंदगी। तो बुढ़िया कहती है पहले, यानी कि उसकी तारीफ़ करती है, उसके सामने उसकी बुराई करती है बहुत ही कड़वे अंदाज में। और फिर कहती कि इतनी खरी खोटी सुनाऊंगी कि सारी ज़िंदगी याद रखेगी, मेरे सामने से दूर हो जा। बुढ़िया जो है गर्मी से कहती है। अब इसके बाद क्या होता है, भी गर्मी तो आग बबूला हो गई। गर्मी जो है उसको बहुत ज़्यादा गुस्सा आ गया। आग बबूला होने का मतलब बहुत ज़्यादा गुस्सा हो जाना।
ٹھہر بڑھیا تجھے اس بدزبانی کا مزہ چکھاتی ہوں، رک بڑھیا تجھے ابھی جو ہے اس بدزبانی کا، ان کی بدسلوکی کا، جو تو نے میرے ساتھ بدتمیزی کی ہے، اس کا مزہ چکھاتی ہوں، مجھے تو کیا سمجھتی ہے۔ یہ کہہ کر جو پھونک ماری تو ایسا معلوم ہوا کہ لو لگ گئی۔ بڑھیا تو ہائے گرمی کرتی رہی، بی گرمی پیٹھ پر ایک تو ہتھڑ مار چلتی بنی۔ یعنی کہ کیا ہوتا ہے کہ جو ہے جب بڑھیا نے جو ہے گرمی کی بہت زیادہ برائی کی، تو گرمی کو بھی بہت زیادہ غصہ آ گیا، پھر گرمی نے جو ہے بہت زیادہ زور سے ہوا چلائی، تو بڑھیا کو لو لگ گئی، اور بڑھیا ہائی گرمی کرتی چلاتی رہ گئی، اور بڑھیا کے ایک دو شبد اور مار کے گرمی جو ہے چلتی بنی۔ جب ان کو بھی روکھی صورت بنائے آتے دیکھا تو بھی برسات دل میں بہت خوش ہوئی، اور سمجھی کہ چلو میں نے پالا مار لیا۔ بڑی مٹکاتی بڑھیا کے پاس گئی اور کہا میں برسات ہوں، اچھا بتاؤ تو برسات کیسی؟ یعنی کہ جب برسات نے دیکھا گرمی کو آتے ہوئے، صورت جو ہے ان کی روکھی سوکھی دیکھی، منہ لٹکا کے آتے ہوئے دیکھا، تو برسات دل میں بہت زیادہ خوش ہو گئی، اور سمجھنے لگی کہ آج تو میں نے پالا مار دیا، اور میں ہی ہم تینوں میں اچھی ہوں، بڑھیا میری تعریف کرے گی۔ جب بڑھیا یعنی کہ بڑھیا کے پاس برسات جاتی ہے اور کہتی ہے کہ میں برسات ہوں، بتاؤ برسات کیسی؟ تو اس کے بعد جو ہے بڑھیا کیا کہتی ہے آگے دیکھتے ہیں۔ بڑھیا نے کہا برسات سے خدا بچائے، بجلی چمک رہی ہے، بادل گرج رہے ہیں، کلیجہ ہلا جاتا ہے، دھما دھم کی آوازیں آ رہی ہیں، ذرا پاؤں باہر رکھا اور چھینٹے سر سے اوپر ہو گئے، ذرا تیز چلے اور جوتیاں کیچڑ میں پھنس کر رہ گئی، رات کو مچھر ستائے جا رہے ہیں، نہ رات کو نیند نہ دن کو چین، اور پھر اس پر بھی یہ سوال کہ نانی، یعنی کہ بڑھیا کہتی ہے خدا بچائے گرمی برسات سے، بجلی چمک رہی ہے، بادل گرج رہے ہیں، کلیجہ کھلا جاتا ہے، دھما دھم کی تمام آوازیں آ رہی، ذرا گھر سے باہر نکلے تو کیچڑ کی وجہ سے جو ہے سر سے اوپر ہو جاتی ہے، کیچڑ سر سے لے کے پورے تک کپڑے خراب کر دیتی ہے، ذرا تیز چلے تو جوتیاں جو ہے کیچڑ میں پھنس جاتی ہے، رات کو مچھر ستائے جا رہے ہیں، نہ رات کو نیند نہ دن کو چین، پھر اس پر بھی یہ سوال کہ نانی جان میں کیسی ہوں؟ تو جو ہے اس نے بڑھیا نے جو ہے گرمی کی بھی بہت زیادہ برائی کی، برسات کی بھی بہت زیادہ برائی کی، اور برسات جو ہے اپنی برائی سن کر جو ہے اس کو بھی پھر غصہ آ گیا، تو نانی جان کیسی ہوں؟ نانی جان سے تعریفیں سن لی، اب تو دل ٹھنڈا ہو گیا ہو، یعنی کہ نانی جان سے تم نے تعریفیں سن لی، اب تو تمہارا دل ٹھنڈا ہو گیا ہوگا۔ تو وہ بڑھیا کہتی ہے تو خدا خیر کرے، بڑھیا یہ کہہ رہی تھی کہ بھی برسات نے نگاہ بجلی بن کر گری، یعنی کہ برسات کی جو نگاہ تھی وہ بجلی بن کر گری، اور بڑی بی کے پاؤں کو چاٹتی ہوئی نکل گئی، یعنی کہ اس کے پاؤں کو چاٹتی ہوئی نکل گئی، بی برسات بڑھیا کو لنگڑا کر کے منہ پر تھوک کر چلی گئی۔ یعنی کہ برسات اب جو دوسری بڑھیا ہے اس نے جو ہے تینوں کی ہی برائی کی، تینوں میں ہی نقص نکالے، تینوں میں کمیاں نکالی، جو ہے کسی کی اچھائی نہیں کی، تو تینوں نے جو ہے اس کو جو ہے کچھ نہ کچھ پریشانی دے کر چلی گئی، کسی نے کچھ بیماری دے دی، کسی نے لقوہ کر دیا، تو اس لیے جو ہے اب اس کے بعد بات یہ ہے کہ اللہ شکر خورے کو شکر ہی دیتا ہے، جو لوگ خوش مزاج ہوتے ہیں وہ ہر حال میں خوش رہتے ہیں، اور موئے رونی صورت تو ہمیشہ جوتیاں کھاتے ہیں، یعنی کہ جو اللہ تعالیٰ کا شکر ادا کرتے ہیں، جو ہے ہمیشہ ہر کسی سے ہنسی خوشی رہتے ہیں، جن کا مزاج اچھا ہوتا ہے وہ ہمیشہ ہر حال میں خوش رہتے ہیں، اور جو ہے دوسروں سے چلتے ہیں، جلن حسد رکھتے ہیں، کسی کی اچھائی نہیں کرتے، کسی سے خوش نہیں رہتے، تو ان کی تو صورت پہ ہمیشہ 12 ہی بچے رہتے ہیں، اور وہ ہمیشہ ناخوش رہتے ہیں، اور ان کو جو ہے ہمیشہ ہر کسی سے جو ہے ذلت کا سامنا، بے عزتی کا سامنا کرنا پڑتا ہے۔ تو یہ جو تیسری جو ویڈیو تھی آج ہماری یہ مکمل ہو گئی، تو اس طرح سے یہ جو سبق ہے یہ مکمل ہوا، اور اس سے اگلی ویڈیو میں ہم پڑھائیں گے آپ کو اس کوشچن آنسر۔
تو آج کی اس ویڈیو میں اتنا ہی، اور آپ کو یہ اچھے سے سمجھنا ہے اور پڑھنا ہے۔